अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तेरे मेरे दरमियान आज लास्ट पार्ट लेके आई हूँ मैं आपके लिए। उम्मीद है आपको ये नावल पसंद आया होगा मेरी आवाज़ में। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग मेरे काम को कितना पसंद कर रहे हैं। तो चले आए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? मुनासिब मौका मिलते ही निम्रा ने तैमूर का नंबर डायल किया था। इसके अंदाजे के मुताबिक तैमूर को भी इस वक्त फारिग होना चाहिए था और वही हुआ था। वो ना सिर्फ फारिग था बल्कि खासी तसल्ली से इसने निम्रा का हाल अहवाल दरियाफ्त किया था। भाई मुझे आपसे एक बात पूछनी थी। इधर उधर की गुफ्तगू के बाद निम्रा ने अपने सोचे गए तरीके के मुताबिक मौजू की जानिब पेशकदमी की थी। हाँ पूछो। दूसरी तरफ से तैमूर की ठहरी हुई आवाज़ आई थी। आप हाल ही में अनाबिया से क्यों मिले थे? और प्लीज़ भाई मुझे सच बताइएगा। इसकी तवक्का के ऐन मुताबिक दूसरी तरफ गहरी खामोशी छा गई थी। तुम्हें किसने कहा कि मैं अनाबिया से मिला हूँ? चंद लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद दूसरी जानिब से पूछा गया तो वो तैमूर के फ़रार की सारी राहें मसदूद करने को मजबूत लहजे में बोली, अनाबिया की बहन ने। इसके जवाब पे तैमूर सोच में पड़ गया। मोमिना समरा को कहाँ मिल गई? और मोमिना इतने संगीन हादसे के बारे में, और वो भी समरा के सामने इतनी गैर जिम्मेदारी का सबूत कैसे दे सकती थी? तो फिर तुमने इसी से क्यों ना ये सवाल कर लिया? वो बग़ैर किसी घबराहट के नॉर्मल लहजे में बोला था। और समरा जो ये सोचे समझे बैठी थी कि शायद वो मोमिना का नाम सुन के परेशान हो जाएगा, बेख्तियार एक गहरी सांस लेकर रह गई। पूछा था वो, लेकिन वो बेबसी से अभी इतना ही बोली थी कि तैमूर को अपना जवाब मिल गया था। अगले ही पल इसने पुरस्कून अंदाज में इसकी बात काट दी थी। लेकिन इसने तुम्हें कुछ नहीं बताया। वैसे वो तुम्हें मिली कहाँ थी? मैं आपके सवाल का जवाब तभी दूंगी जब आप मेरी बात का जवाब देंगे। वो कतई लहजे में बोली तो तैमूर एक गहरी सांस खींच कर रह गया। वो जानता था कि अब इसे कुछ ना कुछ कहना ही पड़ेगा। अनाबिया अपनी कोलीग्स और स्टूडेंट्स के साथ ट्रिप इस्लामाबाद गई थी। यहाँ इनके साथ हादसा पेश आ गया था जिसकी खुफिया इंक्वायरी मुझे सौंपी गई थी। इसी सिलसिले में इससे मुलाकात हुई थी। वो चूँकि ये भी जान चुका था कि मोमिना ने इसे कुछ भी बताने से एतराज़ किया था, इसने भी इसे कुछ नहीं बताया था। इस बात की हिफाजत वैसे भी वो अपना इखलाकी फ़र्ज़ समझता था। लेकिन इसके जवाब पे समरा की उलझन कम होने के बजाय बढ़ गई थी। भला ऐसा कौन सा हादसा पेश आ गया था जो अनाबिया के असाब ही जवाब दे गए थे, या फिर इस नर्वस ब्रेकडाउन की वजह कुछ और थी? इस हादसे से कोई ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन फिर अनाबिया की बहन ने तैमूर का हवाला क्यों दिया था, जबकि इसके इल्म में तो अनाबिया का हॉस्पिटलाइज्ड होना था ही नहीं। मामला बहरकैफ इतना सीधा नहीं था जितना वो समझे हुए थी। अनाबिया का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है, इसीलिए वो सब अस्पताल में थे। इसको अंदाज़ा हो गया था कि ये मामले की तह तक पहुंचना इसके बस की बात नहीं। इसीलिए इसने तैमूर को सारी बात बताने का फ़ैसला किया था। क्या क्या तुम्हें कैसे पता चला? इसकी तड़प पे समरा का दिल दुख से भर गया। अब कैसी तबीयत है इसकी? चंद लम्हों की खामोशी के बाद इसकी मुतफक्कर आवाज़ निम्रा की समातों से टकराई। आप खुद क्यों नहीं आकर देख लेते? मेरा वहाँ क्या काम? उमर का चेहरा इसकी आंखों के आगे घूम गया। एक फीकी सी मुस्कुराहट इसके लबों पे नमूदार होके गायब हो गई। प्लीज़ भाई, क्यों अपने दिल का इम्तिहान लेकर ख़ुद को अजियत दे रहे हैं? क्या पता ये हादसा आप दोनों को मिलाने का कोई बहाना हो? कोई बहाना नहीं, वो अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला कर चुकी है। वो स्पाट लहजे में बोला तो सिमरा का दिल दुख धक से रह गया। क्या क्या मतलब ये कि इसकी मंगनी हो चुकी है? ना चाहते हुए भी तलखी तैमूर की आवाज़ में दर आई थी, जबकि समरा के सारे अल्फाज इसके अंदर ही कहीं खोकर इसे सन्नाटे की सी कैफियत में धकेल गए थे। आई एम सॉरी भाई, बिना सोचे समझे वो आंसुओं के दरमियान बोली तो तैमूर का दिल बहन की इस मोहब्बत पे कट कर रह गया। तुम क्यों अफजुर्दा होती हो?
जुदाई का ये फ़ैसला कल भी इसका था, आज भी इसने ही इस फ़ैसले पर आखिरी मोहर लगाई है। वो शायद मेरी इस दर्जा पुरखुलूस और शदीद मोहब्बत के काबिल ही नहीं थी। इसके ज़ख्मों से चूर शिकायती लहजे पे रोती हुई समरा बेख्तियार तड़प उठी। इसके लिए मज़ीद चुप रहना नामुमकिन हो गया था। नहीं भाई, आपसे बहुत मोहब्बत करती थी और मुझे यकीन है वो आज भी आपको इतना ही चाहती है। सच्ची मोहब्बत को भला इतना आसान नहीं है भुलाना भाई, जो अनाबिया एहसान को कभी मुझसे थी ही नहीं। लेकिन फिर भी पिछले 4 सालों से इस पे ये अनमोल ख़जाना लुटा रहा हूँ। बिना किसी गर्ज़ किसी सिले के इसे चाहता रहा, मगर अब और नहीं। मैं अब इसकी याद में मज़ीद एक लम्हा ज़ाया नहीं करूँगा। इसीलिए मैंने माहिन से शादी का फ़ैसला किया है। तनफ़्फ़ुर से बोलते हुए इसका लहजा आखिर में ख़त्मी रंग इख्तियार कर गया। तो आप इसलिए माहिन से शादी के लिए राज़ी हो गए हैं कि नाबिया? हाँ, जब वो मुझे फरामोश करके आगे बढ़ गई तो मैं क्यों अपना वक्त ज़ाया करूँ इसके पीछे। मेरे लिए मेरा पंदार, मेरी इज़्ज़त, मेरी मोहब्बत भी बढ़कर है समरा। मुझे जब तक इसकी राहें जुदा करने का इल्म नहीं हुआ था, मैं अपने हिस्से की मोहब्बत निभाता रहा, मगर इसके फ़ैसले के बाद अब सब ख़त्म। इसकी बात मान काटते हुए वो तुंद लहजे में बोला तो समरा की समझ में नहीं आया वो क्या कह के अपने भाई को इस इंतहाई इक़दाम से रोके। प्लीज़ भाई, ये ना करें, अभी इसकी सिर्फ मंगनी ही तो हुई है। आप इससे एक बार मिलें तो सही, इससे बात तो करें। बल्कि मैं खुद इससे बात करूँगी, इसे समझाऊँगी। ख़बरदार, जो तुमने इससे कुछ कहा या समझाया। इसकी बात काटते हुए तैमूर गज़बनाक लहजे में गुर्राया। मैं अब इस मौजू पे मज़ीद कुछ नहीं सुनना चाहता, ना आज और ना आइंदा कभी, और मुझे उम्मीद है तुम मेरी इस ख्वाहिश का एहतराम करोगी। हतमी लहजे में कहते हुए तैमूर ने राब्ता मुनक़ता कर डाला। काश इसका भाई जो समझ रहा था वो इससे बहुत मोहब्बत करती है और ये सब इसकी मोहब्बत में कर रही है सच होता, और वो इतनी ही पुरखुलूस और अच्छी बहन साबित हुई होती जितनी कि वो समझ रहा था। ऐ काश। फ़ोन बंद करके वो थके थके कदमों से चलता हुआ खिड़की में आ खड़ा हुआ। डूबते सूरज की कमज़ोर किरणें बेबसी से बढ़ते हुए अंधेरे में मदगम हो रही थी, बिल्कुल इसके दिल की तरह, जिसमें मौजूद उम्मीद की आखिरी किरण बुझने के बाद अब सवाए अंधेरे और घुटन के और कुछ ना बचा था। इसने समरा को तो 2 टोक अल्फाज में मना कर दिया था, लेकिन अब इससे अपने दिल को संभालना मुश्किल हो गया था, जो अब इसके इस कठोर फैसले के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज बन गया था। वह नाबिया को देखने, इससे मिलने के लिए बुरी तरह बेचैन हो गया था, लेकिन इसकी ज़िंदगी में मौजूद नए ख़याल रखने वालों का एहसास इसे अंदर तक जला गया था, और ये जलन इतनी शदीद थी कि वह आँखों में फैलती नमी को ना रोक सका। इसके सामने फैलता तारीक मंज़र आंसुओं में डूबने लगा था, और इस डोलते हुए मंज़र में यकायक पुराने चेहरे और पुरानी यादें उभरने लगी थी, जो बड़ी दिल फरेब, बड़ी मुस्कुन थीं। अनाबिया, तुम सोच भी नहीं सकती कि तुमने मुझे कितनी बड़ी खुशी से हमकिनार किया है। मेरे जज्बों पे एतबार करके तुमने मुझे मेरी नज़रों में मोतबर कर दिया है। मैं कितना खुशकिस्मत हूँ, मैं तुम्हें बता नहीं सकता। अनाबिया एहसान के रूबरू खड़ा वो अपनी पुरशोक निगाहें इसके गुलाबी शर्मगी चेहरे पे जमाए हुए था, जबकि अनाबिया के लिए इसकी वारफगदगी और अपने इकरार के बाद इसका सामना करना बहुत मुश्किल हो गया था। वो चाह कर भी इसकी जानिब देख नहीं पा रही थी, जो बड़े आराम से आपसे तुम तक का सफ़र तय करता इसके पास खड़ा था। मैंने तुमसे अपनी फीलिंग्स शेयर की हैं, तुम कुछ नहीं कहोगी? इसकी झुकी पलकों को शरारत से तकते हुए वो पुरशोक लहजे में बोला। क्या कहूँ? वो अटकते हुए बोली तो तैमूर अपनी मुस्कुराहट दबा गया। बढ़ती हुई महंगाई के बारे में इजहार ख्याल कर दो, अपनी शरारत छुपाए इसने संजीदगी से पूछा।
इस दर्जा बेतुके और अचानक मशवरे पे अनाबिया ने हवनकों की तरह मुंह उठाकर तैमूर की तरफ देखा। वो शरारत से हंसा तो अनाबिया को अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हो गया। बेख्तियारी इसके होंठ भी खिल उठे थे। ये हुई ना बात, वरना इससे पहले तो यूँ लग रहा था जैसे तुम्हें इज़हारे मोहब्बत नहीं बल्कि इकरारे जुर्म कराया जा रहा है। तैमूर मोहब्बत पाश नज़रों से इसे तकते हुए बोला तो वो धीरे से हंसती। मेरी नीयत और मेरे जज्बों में तुम्हारे लिए सवाए पाकीज़गी के दूसरा कोई तासुर नहीं, और अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं बहुत जल्द अपनी मोहब्बत की इस पाकीज़गी को ना सिर्फ तुम पे बल्कि सब पे वाज़िया कर दूँगा। मज़बूत लहजे में कहते हुए इसने वहीं क्यारी से एक सफ़ेद गुलाब तोड़कर अनाबिया की जानिब बढ़ा दिया। इसका दिल यकीन की इस दर्जा खूबसूरत निशानी पे खिल उठा। वो अपनी लर्जती पलकें उठाते हुए इसने एक नज़र तैमूर के वजीहा चेहरे पे डाली, जहाँ इसके कहे हर लफ्ज़ की सच्चाई पूरी आबोताब के साथ रोशन थी। अगले ही पल इसने निगाहें झुकाते हुए फूल थाम लिया तो तैमूर का हाथ नरमी से इसके हाथ पे आन ठहरा। थैंक यू अनाबिया, थैंक यू फॉर एवरीथिंग। इसके चमकते हुए चेहरे पे निगाहें जमाए तैमूर ने एक जज्ब से कहा तो अनाबिया धीरे से मुस्कुराती इसकी सुनहरी आंखों से झलकती रोशनी देखकर रह गई थी। अनाबिया ने तैमूर पे ये बात भी वाज़िया कर दी थी कि वो इससे शादी सिर्फ़ इसी सूरत में करेगी जब इसकी फैमिली भी इसे पूरी आमादगी के साथ कबूल करेगी, क्योंकि वो अपनी बहन जैसी डरी सहमी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती थी, ना ही वो खुद पे अनचाही का टैग लगवा कर नफ़रतों के साए तले ज़िंदा रहने का हौसला रखती थी। इसकी बात पे तैमूर को एक बार फिर अपने इंतखाब की दुरुस्तगी का बहुत शिद्दत से एहसास हुआ था। इसने दिल ही दिल में बहुत जल्द शीरी बेगम से अपनी पसंद का जिक्र करने का फ़ैसला किया था, मगर दूसरी जानिब हालात ने बहुत तेज़ी से पलटा खाया था। मोमिना के ससुराल में होने वाली तल्ख़ कलामी के नतीजे में एहसान साहब इसे अपने साथ घर ले आए थे, मगर जब छठे रोज़ मोमिना को तलाक होने जैसी बुरी खबर इसे मिली थी तब वो भी शॉक्ड खड़ा रह गया था। कोई शख्स इतना बेहस और घटिया भी हो सकता है, इसे यकीन नहीं आ रहा था। सारे ख़ानदान में ये बात जंगल की आग की तरह फैली थी, जिसके बाद हर एक का रद्द अमल इसके अपने ज़र्फ़ और सोच के मुताबिक था। इन तरह तरह के रवैयों ने एहसान साहब को तोड़ कर रख दिया था। वो हाथ से गुमसुम से हो गए, मगर फिर भी कॉलेज से वापसी के बाद इनका ज़्यादा वक्त मोमिना और बच्चों के साथ या फिर असमत जहाँ की दिलजोई में गुज़रता था, जिन्हें इस नागुनाहानी के बाद दिल की तकलीफ़ हो गई थी। तैमूर चूँकि इसकी जहनी कैफियत से बखूबी आगाह था, इसलिए इसने इनसे पढ़ने का सिलसिला कुछ अरसे के लिए मौकूफ़ कर दिया था, मगर रोज़ इनसे कुछ वक्त ज़रूर गुजारता था। इनकी सेहत और इनका हौसला बेमिसाल था। इतनी सख्त आजमाइश झेलने के बाद भी तैमूर ने इनके लबों से शिकवे का एक लफ्ज़ तक ना सुना था। इनकी ये बुर्दबारी तैमूर को इनका कायल कर गई थी। वो इस कड़े वक्त में इसकी फैमिली के साथ खड़ा था। इस एहसास ने दिल से जुड़े इस रिश्ते की एक डोर रूह से भी बांध दी थी। वो रात का खाना खा के तकरीबन 10:30 बजे के करीब घर लौटा तो पोरच में शीरी बेगम की गाड़ी देखकर खुशगवार हैरत के ज़ेरे असर तेज़ कदमों से चलता हुआ अंदर चला आया, जहाँ लाउंज में माँ के साथ बहन को भी देख के इसकी खुशी दो चंद हो गई। वो इनकी तरफ बढ़ा तो शीरी ने भी उठकर बेटे को सीने से लगा लिया, मगर हासी सर्द महरी से, जिसे तैमूर अपने ध्यान में महसूस किए बिना समरा की जानिब हो गया। तो इतनी देर तक कहाँ थे? इसके बराबर बैठते हुए इन्होंने जांचती नज़रों से बेटे की जानिब देखा। मैं एक दोस्त की तरफ था, वो लख्ते भर को रुकते हुए बोला तो शीरी बेगम की आंखें बेख्तियार समरा की आंखों से जा टकराई। इन्हें बेटे के मुंह से झूठ सुन के दुख के साथ साथ गुस्से ने भी आन घेरा था, जिसे इन्होंने बमुश्किल तमाम काबू किया था। जबकि तैमूर अपनी धुन में मुस्कुराता हुआ बोला था, अच्छा हुआ आप लोग आ गए, मैं आप लोगों के बगैर उदास हो गया था। अच्छा लग तो नहीं रहा? शीरी बेगम इस्तहज़ाइया नज़रों से इसे देखते हुए बोली तो अब के इनके अंदाज ने इसे चौंका दिया। क्या मतलब? इसने मांद पड़ती मुस्कुराहट के साथ माँ की जानिब देखा।
اگر ایسی بات تھی تو تم 2 ہفتوں سے آئے کیوں نہیں؟ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی تو تیمور کی مسکراہٹ بھی بحال ہو گئی۔ میں بہت مصروف تھا ممی، اس نے سادگی سے جواب دیا۔ ایسی بھی کیا مصروفیت کہ انسان باپ، بہن، بھائی کو ہی بھول جائے۔ آج بھی اگر میں نہ آتی تو نہ جانے تم کتنے دن تک شکل نہ دکھاتے۔ وہ خفگی سے گویا ہوئیں تو تیمور نے ہنستے ہوئے ان کے گلے میں باہیں ڈال دی۔ اوکے مدر، آئی ایم سوری۔ نے چہرہ آگے کر کے ان کا رخسار چوما تو شیریں بھی مسکرا دیں۔ چلو معاف کیا، لیکن اب کل تم ہمارے ساتھ اسلام آباد چلو گے؟ وہ اپنے سوچے گئے لائحہ عمل کے مطابق بولی۔ نو وے، میں نہ ابھی خود اسلام آباد جاؤں گا اور نہ آپ دونوں کو جانے دوں گا۔ وہ نفی میں سر ہلاتے بولا تو شیریں بیگم کی بھویں تن گئیں۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے آپ دونوں کو کسی سے ملوانا ہے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا تو اس کا غیر متوقع بات پہ شیریں بیگم کے گرد خطرے کی گھنٹی زور و شور سے بجنے لگی تو بات یہاں تک آ پہنچی تھی۔ بار ان کی پریشان نظریں سمرا کی جانب اٹھی تھیں، جنہیں آنکھوں میں تسلی سے دیتی بھائی کی جانب پلٹی۔ لیکن کس سے بھائی؟ اس نے مسکراتے پوچھا۔ اپنی پسند سے۔ اس نے ایک لمحے کو رک کر ماں کا چہرہ دیکھتے ہوئے بات مکمل کی تو شیریں بیگم کے لب بھنچ گئے، جبکہ سمرا بے اختیار خاموش ہو گئی۔ جب میں نے تم سے پوچھا تھا کہ تم کسی کو پسند کرتے ہو تو تب تم نے انکار کر دیا تھا، اس کی طرف دیکھتے ہوئے خفگی سے بولی۔ تب ایسا کچھ بھی نہیں تھا، اور پھر میں نے کوئی غلط بات تو نہیں کہی؟ کسی کو پسند کرنا کوئی معیوب بات تو نہیں؟ غلط نہ صحیح، لیکن اچھی بات بھی نہیں کی۔ تم جانتے ہو کہ لیکن میں ماہین سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ پلیز ممی، کیا آپ میرے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ وہ ان کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے التجائیہ نظروں سے سمرا کو دیکھتے ہوئے بولا تو شیریں بیگم کی نگاہیں بیٹے کے ملتجی چہرے پہ ٹھہر سی گئیں۔ وہ آج کل جس جذباتی دور سے گزر رہا تھا، وہاں کچھ سمجھانا یا نصیحت کرنا بالکل بے معنی تھا۔ اس سے کسی بھی قسم کی بحث یا زور زبردستی سے ہاتھ سے گنوانے والی بات تھی، اور وہ اتنی بے وقوف نہ تھی کہ اکلوتے بیٹے کو خود سے بدظن کر کے اسے ہمیشہ کے لیے ایک اجنبی لڑکی کے حوالے کر دیتی۔ انہیں جو بھی کرنا تھا بہت سوچ سمجھ کے کرنا تھا۔ کون ہے وہ؟ ان کے سوال پہ تیمور دھیرے دھیرے انہیں احسان صاحب اور انابیہ کے بارے میں بتانے لگا۔ ساری تفصیل سن کے ان کا فشار خون مزید بلند ہو گیا۔ ایک معمولی پروفیسر کی بیٹی اور ان کے اکلوتے نور نظر کی بیوی منہاج مرتضیٰ اور شیریں منہاج کی بہو، ہرگز نہیں۔ اندر ہی اندر ان کا دل جل اٹھا تھا، مگر چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ ٹھیک ہے، تم اپنے باپ سے بات کر لو، اگر وہ مان گئے تو میں تمہارا رشتہ لے جاؤں گی۔ اس کی بات کے اختتام پہ وہ بے تاثر لہجے میں بولی تو جہاں سمرا ہکا بکا ہو گئی، وہیں تیمور خوشگوار سی بے یقینی چھا گئی۔ یعنی آپ کو کوئی اعتراض نہیں؟ اس نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے ماں کی طرف دیکھا۔ نہیں، یو آر اے گریٹ ماما، آئی لو یو۔ ہاتھ بلند کر کے نعرہ لگاتا وہ ماں کے گلے سے جا لگا۔ شیریں نے بھی اسے خود سے لگا لیا۔ آئی لو یو ٹو۔ ان کی آواز ان کے چہرے کی طرح جذبات سے آ رہی تھی۔ تیمور جس وقت ڈائننگ ٹیبل پہ آیا، سمرا اور شیریں بیگم ہنسنا شروع کر چکی تھی۔ کہاں رہ گئے تھے؟ انہوں نے مقابل رکھی کرسی پہ بیٹھتے ہوئے بیٹے کی طرف دیکھا۔ میں پاپا سے بات کر رہا تھا، وہ الجھا سا تو بولا تو شیریں بیگم ہاتھ میں پکڑا کپ نیچے رکھتے ہوئے بولی، کیا کہا انہوں نے؟ انہیں تو کوئی اعتراض نہیں۔ وہ ماں کی طرف دیکھتے بولا تو شیریں بیگم ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گئی۔ ٹھیک ہے، پھر آج شام کو ان کے گھر چلتے ہیں، وہ ایک گہری سانس لیتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولی تو تیمور ایک نظر ماں کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھ کے رہ گیا، جو اس کی محبت میں کتنی خاموشی سے اپنی پسند سے دستبردار ہو رہی تھی۔ بے اختیار اسے ان سے ڈھیروں سارا پیار آیا تھا۔ واقعی وہ ایک بے مثال ماں تھی، لیکن ایک پرابلم ہو گئی ہے۔ وہ بے دلی سے بولا۔ کیا؟ شیریں نے فکر مندی سے اس کی طرف دیکھا۔ باپا کو آج ایک ڈیل کے لیے ایمرجنسی میں 2 دن کے لیے کوئٹہ جانا پڑ رہا ہے۔ زاہد صاحب بھی ان کے ساتھ جا رہے ہیں۔ اپنی غیر موجودگی میں آفس سنبھالنے کے لیے وہ مجھے فوراً اسلام آباد بلا رہے ہیں۔ اس نے منہاج صاحب کے مینیجر کا حوالہ دیا تو شیریں بیگم کے دل میں سکون ہی سکون اتر گیا۔ پھر اب
انہوں نے مصنوعی تفکر سے پوچھا۔ اب یہ کہ اسلام آباد تو مجھے جانا ہی پڑے گا۔ تیمور ایک بوجھل سانس فضا کے سپرد کی۔ تو پھر ہم بھی تمہارے پیچھے ہی نکلتے ہیں، یہ کام تو تمہارے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اگر اسلام آباد جا کے اس کی ممی کے سر پر ان کی بھتیجی کا بھوت نئے سرے سے سوار ہو جاتا تو وہ کسی طور پر اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ ویسے بھی رشتہ لے جانے کے لیے اس کی موجودگی لازمی نہیں تھی۔ احسان صاحب اور عصمت بیگم بھی شاید اس بات کو زیادہ پسند نہ کرتے۔ میرے خیال میں ممی آپ چلی جائیں زیادہ بہتر ہے۔ ہر پہلو پر غور کرنے کے بعد وہ پرسوچ انداز میں بولا تو شیری بیگم کی رکی ہوئی سانس بحال ہوئی۔ سمرا اس دوران خاموش تماشائی بنی ہوئی تھی۔ وہ کبھی ماں کو کبھی بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ اسے فی الحال شیری بیگم نے کچھ نہیں بتایا تھا، لیکن تم نے ان لوگوں کو اطلاع کر دی ہے نا؟ وہ چہرے پہ مصنوعی فکر مندی طاری کرتے ہوئے بولی، یوں جیسے انہیں سب گھبراہٹ میں مبتلا کر گیا۔ نہیں، میں صرف انابیہ کو بتاؤں گا۔ آپ بھی وہاں یہ بات مت کیجیے گا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ آپ صرف یہی کہیے گا کہ میرے منہ سے آپ نے ان لوگوں کی اتنی تعریفیں سنی کہ ملنے چلی آئیں۔ اس نے ماں کو صورتحال سمجھائی۔ تو کیا تم دونوں کی پسندیدگی کے بارے میں وہ لوگ نہیں جانتے؟ شیری بیگم کے ہاتھ رک کر کارڈ لگ گیا تھا۔ نہیں، آپ بھی اس بارے میں خیال رکھیے گا، وہ سنجیدگی سے کہتا سامنے رکھے جوس کی جانب متوجہ ہوا تو شیری منہاج اس بات میں سر ہلاتی ایک نئی سوچ میں ڈوب گئی۔ تیمور کی سیٹ کنفرم ہوئی تو شیری بیگم نے نوکر کے سر پر کھڑے ہو کر اس کی ہلکی پھلکی پیکنگ مکمل کروائی۔ وہ نابیہ کو فون پہ شام میں اپنی ممی اور بہن کی روانگی کا سن کے وہ تھوڑا پریشان ہوئی تھی، مگر تیمور کے تسلی دینے پہ اس کا بے چین دل قدرے مطمئن ہو گیا تھا۔ نکلنے سے پہلے اس نے شیری بیگم کے ڈرائیور کو اچھے طریقے سے پتہ سمجھانے کے ساتھ ساتھ مکمل ایڈریس بھی لکھ کے ماں کو دے دیا تھا۔ ان کے کہنے پہ اس نے انابیہ کو موبائل نمبر بھی دے دیا تھا تاکہ گھر نہ ملنے کی صورت میں وہ اس سے رابطہ کر سکے۔ ہر طرف سے مطمئن ہو کے وہ دھڑکتے دل کے ساتھ ایئرپورٹ کے لیے نکلا تھا۔ اسے اتنا پر یقین تھا کہ احسان صاحب اس کا پرپوزل کبھی بھی رد نہیں کریں گے، لیکن پھر بھی اس کے اعصاب پہ ہلکی ہلکی سی گھبراہٹ سوار تھی۔ دل میں ہوتی خوشگوار سی ہلچل اور آنکھوں میں خوشگوار خواب لیے وہ لاہور کی فضاؤں کو خیر باد کہہ گیا تھا۔ گاڑی تیزی سے اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھی۔ مطلوبہ کالونی تک پہنچتے میں ڈرائیور کو کوئی دقت نہیں ہوئی تھی، مگر اس سے پہلے کہ ان کی گاڑی کالونی کا بڑا سا گیٹ کرتی، شیری بیگم نے ڈرائیور کو روک دیا۔ 1 منٹ میں ذرا کنفرم کر لوں۔ انہوں نے موبائل میں پھر انابیہ کا نمبر ملاتے ہوئے فون کان سے لگایا۔ سمرا کی آنکھیں ماں پہ جمی تھیں، جن کے چہرے پہ پھیلا تنفر اس کی نظروں سے چھپا نہیں تھا۔ ہیلو! 3 بیلوں کے بعد دوسری طرف سے ایک سائشتہ سی آواز سنائی دی تو شیری بیگم کے چہرے کے تاثرات سرعت سے تبدیل ہو گئے۔ ہیلو، انابیہ بول رہی ہو؟ انہوں نے نرم لہجے میں استفسار کیا۔ جی، انابیہ نے انجان آواز کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ بیٹا، میں تیمور کی ممی بات کر رہی ہوں، وہ حلاوت سے بولیں تو انابیہ کا دل دھڑک اٹھا۔ السلام علیکم آنٹی۔ وعلیکم السلام۔ بیٹا، ہمیں تمہارا گھر نہیں مل رہا، اس لیے پلیز ذرا راستہ سمجھا دو۔ ضرور۔ آپ اس وقت کہاں ہیں؟ اس نے رسان سے پوچھا تو شیری بیگم نے 5-6 منٹ گزرنے والے چوک کا نام بتا دیا۔ ان کے جواب پہ انابیہ نے تو انہیں آگے کا راستہ سمجھانے لگی تھی، لیکن گاڑی میں موجود سمرا نے چونک کر ماں کو دیکھا، جبکہ آگے بیٹھے ڈرائیور نے بیک مرر سے انہیں دیکھا تھا، جو نہ جانے کیوں غلط بیانی کر رہی تھی۔ چند منٹ اس سے بات کرنے کے بعد انہوں نے فون بند کر دیا۔ 5-10 منٹ یہیں رکو، پھر اندر چلنا۔ انہوں نے موبائل پرس میں رکھتے ہوئے ڈرائیور کو ہدایت جاری کی تو وہ اپنی حیرت کو دباتے ہوئے اس بات میں سر ہلا گیا۔ تقریباً 7-8 منٹ گزرنے کے بعد ان کی ہدایت پہ ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھائی اور اگلے چند ہی لمحوں میں وہ پروفیسر احسان صاحب کے فاروق کے بیلوں سے ڈھکے چھوٹے سے بنگلے کے باہر کھڑے تھے۔ مجھے تو آپ کا گھر کبھی نہ ملتا اگر تیمور نے مجھے انابیہ کا نمبر نہ دیا ہوتا۔ ڈرائنگ روم میں سب کے درمیان بیٹھی شیری بیگم نے مسکراتے ہوئے سادہ سے لہجے میں کہا تو جہاں ایک لختے کو سب خاموش ہو گئے، وہیں انابیہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ اسے تیمور پہ جی بھر کے غصہ آیا تھا۔ تیمور نے؟ احسان صاحب نے الجھی مسکراہٹ لیے ایک نظر انابیہ کو دیکھتے ہوئے بیگم منہاج
की जानिब देखा। जी तैमूर ने जब अनाबिया को मेरी आमद के मुतालिक बताया था, मैंने तभी इससे कहा था कि मुझे अनाबिया का नंबर दे दो ताकि मुझे एड्रेस के मामले में कोई मसला हो तो मैं पूछ सकूं। और देखें वही हुआ। अपने साबका अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली तो एहसान साहब के साथ साथ मोमिना और असमत जहां को भी सांप सूंघ गया, जबकि अनाबिया की ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। बेख्तियार इन सब की निगाहें एक जानिब बैठी अनाबिया की तरफ उठी थीं, जो मदहोश सी उंगलियां चढ़ाती नज़रें झुका गई थी। और बेटा आपके हस्बैंड क्या करते हैं? शीरी बेगम ने होशियारी से अगला पत्ता फेंका। हालांकि तैमूरी ने मोमिना की तलाक के बारे में बता चुका था। इसके सवाल पे एहसान साहब और असमत बेगम समेत अनाबिया ने भी चौंक कर मोमिना की जानिब देखा था, जिसका चेहरा यकलख्त फीका पड़ गया था। आंटी, मेरी हाल ही में अपने हस्बैंड से अलहदगी हो गई है, वो बोझल लहजे में गोया हुई तो शीरी बेगम ने झट चेहरे पे अफसुर्दगी तारी कर ली। ओ आई एम सॉरी, वैसे बेटा आपकी शादी अपनों में हुई थी या गैरों में? इन्होंने बात को अपने मकसद की तरफ मोड़ा। गैरों में आंटी, वो गुलगीर लहजे में धीरे से बोली तो शीरी बेगम तासुब से सर हिलाते हुए असमत जहां से मुखातिब हुई। यही तो फ़र्क है अपनों में और गैरों में। मेरी तो खुद बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं अपने बच्चों की शादी अपनों में करती, मगर इन्होंने कसदन बात को अधूरा छोड़ा तो असमत बेगम नासमझी से बोली, मगर क्या? आप अब भी तो अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकती। कहाँ? जब बच्चे अपनी मनमानियों पर उतर आएँ तो माँ बाप को मजबूरन इनकी ख्वाहिशात के आगे सर झुकाना पड़ता है। वो एक नज़र अनाबिया पे डालते हुए बोली, जो मुसलसल खामोश बैठे एहसान फारूक से इनकी शिकायती नज़रें छुपी ना रह सकें, जिसने ना सिर्फ इनसे बेगम मिनहाज के जुमले का मफ़हूम बल्कि वो सब भी वाज़ेह कर दिया जो न जाने कब से इनकी नाक के नीचे चल रहा था, इन्हें खबर तक ना हुई और जिसकी इत्तला इन्हें एक तीसरे बंदे के ज़रिए मिल रही थी। किसी को पसंद करना इनके नज़दीक मायूब ना था, लेकिन इस तरह माँ बाप को लाइलम रख कर बात इतनी बढ़ा ली जाए कि अगले रिश्ता लेने चले आए और माँ बाप होंकों की तरह इनके मुंह से अपने बच्चों के कारनामे सुने, ये इनके नज़दीक नाकाबिले बर्दाश्त होने के साथ साथ बेहद दुख और शर्मिंदगी का बायस भी था। इनकी तल्ख निगाहें असमत जहां की हैरान परेशान आंखों से टकराईं तो वो बेख्तियार लब काट कर रह गईं। दूसरी तरफ अनाबिया शर्मिंदगी के मारे सर नहीं उठा रही थी। तैमूर ने तो कहा था इसकी फैमिली को इसकी पसंद पे कोई एतराज़ नहीं, फिर इसकी मम्मी ये क्या कह रही थी? क्या ये महज बेटी की ख्वाहिश से मजबूर होकर यहाँ तक आई थी? क्या इस पे भी मोमिना की तरह नापसंदीदा बहू का लेबल लगने वाला था, और वो भी शादी से पहले ही? तो क्या तैमूर ने इसे झूठ बोला था? खैर, अब इन बातों में क्या रखा था। शीरी ने एक बोझल सांस ली। अब तो वैसे भी सिर्फ एक फॉर्मेलिटी है जो हमें निभानी है। वो मुस्कुराते हुए एहसान साहब की तरफ देखने लगी, जो इनकी बात पे सख्ती से लब भींच के इनके तेवर और आंखों से झलकती खफगी अनाबिया का हलक खुश कर गई थी। बेकरारी से पहलू बदलते हुए इसने मोमिना की जानिब देखा था, मगर इसे इंतहाई खशमगी निगाहों से अपनी तरफ तख्ता पाके वो गलत ना होते हुए भी आंखें चुराने पे मजबूर हो गई थी। आप किस फॉर्मेलिटी की बात कर रही हैं? एहसान साहब की सपाट आवाज़ अनाबिया की समातों से टकराई तो इसके हाथ ठंडे पड़ गए। मैं तैमूर और अनाबिया की बात कर रही हूँ। मैं आपसे अनाबिया का रिश्ता मांगने आई हूँ अपने बेटे तैमूर के लिए। इन्होंने अच्छी खासी बुनियाद बनाने के बाद आपके वाज़ेह अल्फाज में अपना मुद्दा बयान किया तो कमरे में अजीब सी खामोशी छा गई, जिसे महसूस करते हुए इनका दिल खुशी से खिल उठा, जबकि तमाशाई बनी बैठी समरा माँ की बिछाई गई बसात को देखते हुए अश अश कर उठी थी। अगर मैं ये कहूँ कि मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं, तो चंद लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद एहसान फ़ारूक का हस्ब तवक्का जवाब मौसूल हुआ तो शीरी बेगम के लबों पे एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट दौड़ गई। तो मैं ये कहूँगी कि आप अपनी बेटी और बीवी से पूछ लें, जो तमाम मामला तय किए बैठी हैं। इनकी बात पे जहाँ एहसान फ़ारूक ने बेयकीनी से असमत बेगम की जानिब देखा था, वहीं अनाबिया और असमत जहाँ ने इस इल्ज़ाम पे तड़प कर शीरीन बेगम की तरफ देखा था। ये आप क्या कह रही हैं? असमत जहाँ का तो चेहरा सफ़ेद पड़ गया है। प्लीज़ बहन, शीरी बेगम ने हाथ उठाते हुए इन्हें टोका।
तैमूर ने मुझे खुद बताया है कि आपको ना सिर्फ इस रिश्ते पे कोई एतराज़ नहीं बल्कि आप तो इन दोनों की मुलाकातें भी करवाती रही हैं, सैर सपाटे कराती रही हैं इन दोनों के। क्या? असमत जहाँ का तो मुंह खुला का खुला रह गया, जबकि अनाबिया की तो कांटों बदन में लहू नहीं वाली कैफियत हो चली थी। इसने भला कब तैमूर के साथ बाहर मुलाकातें की थी? ये झूठ है, तोहमत है। तैमूर मेरे बारे में? इन्होंने एक रोज़ कबल इत्तफाकी तौर पर असमत बेगम, अनाबिया और तैमूर को डॉक्टर के पास से आते हुए देख लेने पर सूरत हाल को अपने हक़ में इस्तेमाल किया, मगर अनाबिया का दिल धक से रह गया। इतनी गलत बयानी नहीं कर सकता। इसकी आंखें लुबे-लबाब भर आई थीं। तो तुम्हारे कहने का मतलब है ये सब मैं अपनी तरफ से कह रही हूँ? इन्होंने यकलख्त थियोरियाँ चढ़ाते हुए पूछा। चलो अच्छा, तो फिर मुझे एक बात बताओ, मुझे ये कैसे पता चला कल शाम तुम इसके साथ आइसक्रीम खाने गई थी? वो बोली। ये बात इन्हें कैसे पता चली? साएं साएं करते दिमाग के साथ इसने खुद से सवाल किया, और वो जो जवाब आया था इसने इसके मान की किरचियाँ बिखेर डाली थी, जबकि असमत जहाँ का बेख्तियार इनके सीने पे हाथ आ ठहरा था। मगर आंटी, कल शाम तो वो मजबूरन अम्मी और अनाबिया को डॉक्टर के पास लेकर गया था, वो इसके साथ तन्हा घूमने फिरने नहीं गई थी। इन दोनों को बुत बना देख के मोमना तेज़ी से बोली तो शीरी बेगम तलखी से मुस्कुरा दी। अब ये तो आप लोग जानेंगी, आप लोगों का। इसने तो मुझे सिर्फ आइसक्रीम पार्लर जाने के बारे में बताया था, और माजरत के साथ अगर सब आपके नज़दीक इतना ही मायूब है जितना कि इस वक्त ज़ाहिर कर रही हैं, तो आप इसके साथ गई क्यों थी? बल्कि आप लोग मुझे ये बताएं कि किस रिश्ते से आप लोगों ने इसे अपना नौकर बना रखा है? क्या आप माँ बेटियाँ अपने घर में आने वाले को यूं ही अपनी उंगलियों पे नचाती हैं, या शरीफों के यही तौर तरीके होते हैं? असमत बेगम की पथराई आंखों में आंखें डाले वो खुश इखलाकी के तीर फेंक के अपने असल पर उतर आई तो साकित बैठी। अनाबिया का सख्ता जैसे टूट गया। मिसिस मिनहाज, बहुत हो गया, आपको किसी ने ये नहीं बताया कि आप मेरे माँ बाप की इस दर्जा तौहीन करें? इससे पहले कि मैं आपकी और अपनी उम्र का फ़र्क भूल जाऊं, आप अभी इसी वक्त हमारे घर से तशरीफ़ ले जाएं। गुस्से से कांपती हुई वो एक उस जगह से उठ खड़ी हुई तो शीरी बेगम का चेहरा गज़ब से सुर्ख हो गया। वो एक झटके से उठी तो वहाँ मौजूद सभी नफूस भी खड़े हो गए। तुम 2 टके की आवारा लड़की, तुम खुद को समझती क्या हो? इतनी ही पारसाई का दावा है तो अपनी जवानी और अपनी नीयत को संभाल कर बैठो। अरे ये तो मेरी अपने बेटे से मोहब्बत थी जो मैं हर बात नज़रअंदाज किए तुम जैसे घटिया लोगों से रिश्ता जोड़ने चली आई थी, वगरना तुम जैसी राह चलती तो इस काबिल भी नहीं कि हम में से कोई तुम पर एक नगाह गलत डाले, समझी? वो अपना पर्स उठाए समरा के साथ ड्राइंग रूम से बाहर निकल गई, और पीछे खड़े नफूस ये मौत का सामना सन्नाटा छा गया। पीछे खड़े नफूस पे मौत का सन्नाटा छा गया। मोमी, मोमी बेटा, यकलख्त असमत जहाँ की आवाज़ कमरे की साकत फ़िज़ा में अरताश पैदा किया तो तीनों ने बैक वक्त घबरा के इनकी जानिब देखा जो सीना मलते हुए सोफ़े पर गिरती चली गई थी। क्या क्या कह रही हो तुम? फ़ोन कान से लगाए तैमूर के लिए अपनी समातों पे यकीन करना मुश्किल हो गया था। भाई मैं ठीक कह रही हूँ, नाबिया ने मुझे मम्मी की बहुत इंसल्ट की और हमें साफ लफ्ज़ों में अपने घर से निकल जाने के लिए कहा। तमरा ने लहजे में रिक्कत तारी करते हुए माँ के बताए हुए डायलॉग्स दोहराए। तैमूर के लिए इस बात को मानना नामुमकिन हो गया था, मगर इसने ऐसा क्यों किया? वो मुस्तरिब सा बोला तो वो अपना साबका लहजा कायम रखते हुए बोली, भाई जब मम्मी ने एहसान अंकल से आप दोनों के रिश्ते की बात की तो इन्होंने फ़ौरन माजलत कर ली कि वह अपनी बड़ी बेटी के साथ होने वाले वाक़े के बाद अनाबिया का रिश्ता गैरों में नहीं करना चाहते। इस पे मम्मी ने इन्हें समझाने के लिए कहा कि आप यूँ फौरी इनकार ना करें और एक बार अपनी बेटी से भी पूछ लें। इस पे अंकल कहने लगे, आपका क्या मतलब है? मेरी बेटी आपके बेटे के साथ इन्वॉल्व है? मम्मी ने कहा, खुदा ना खास्ता मैंने ऐसा नहीं कहा, मगर ये बच्चों की ज़िंदगी का मामला है। आप अगर एक फ़ैसला करने से पहले इससे भी पूछ लें तो कोई बुरी बात नहीं। इस पे अंकल कहने लगे, मैं जानता हूँ मेरी बेटी का फ़ैसला भी मुझसे अलग नहीं होगा। और जब अनाबिया को बुलाकर अंकल ने पूछा तो इसने साफ कह दिया, जैसी आपकी मर्ज़ी। समरा सांस लेने को रुकी तो तैमूर, जो अनाबिया की ताबेदारी से बाखूबी वाकिफ़ था,
بے اختیار لب بھینچ گیا۔ پھر ممی کو بھی غصہ آ گیا۔ انہوں نے کہا تم سوچ سمجھ کر تو کہہ رہی ہو نا؟ تو نابیہ بولی میری زندگی کا فیصلہ میرے ماں باپ کریں گے۔ پھر ممی نے بھی کہہ دیا میرے بیٹے کو جھوٹی آس کیوں دلائی تھی؟ یہ بات سن کے تو نابیہ کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ کہنے لگی آپ اتنی بڑی تہمت مجھ پہ کیوں لگا رہی ہیں؟ آپ کو کسی نے یہ حق نہیں دیا، اور اب اگر آپ نے میرے کردار کے متعلق ایک لفظ بھی کہا تو میں آپ کی اور اپنی عمر کے فرق کو بھول جاؤں گی، اس لیے پلیز آپ ابھی اسی وقت ہمارے گھر سے تشریف لے جائیں۔ سمرا نے ماں کی طرف دیکھتے ہوئے بات ختم کی تو دوسری طرف موجود تیمور پہ سناٹا چھا گیا۔ اپنے ماں باپ کا اتنا خیال کہ ان کی عزت پہ ایک حرف نہیں آنے دی، اور اس کی محبت، اس کی ماں کی عزت، وہ درد کے طوفان میں گھرا تلخ سوچوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ ہیلو ہیلو بھائی! سمرا کے پکارنے پر وہ ایک بوجھل سانس لیتا جیسے خود میں لوٹ آیا تھا۔ ممی کہاں ہیں؟ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ انہیں میں نے سلیپنگ پلز دے کر سلا دیا ہے، بوجھل لہجے میں بولی تو شیری بیگم کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ ٹھیک ہے، میں تم لوگوں کی کل کی ٹکٹس کروا رہا ہوں، اصغر سے کہو وہ تم لوگوں کو ایئرپورٹ ڈراپ کر دے، خود بائی روڈ اسلام آباد پہنچ جائے، اس نے آن واحد میں فیصلہ کرتے ہوئے کہا تو سمرا نے ماں کو دیکھتے ہوئے انگلیوں سے وکٹری کا نشان بنایا۔ ٹھیک ہے بھائی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اس نے دھیرے سے کہتے ہوئے فون بند کر دیا تو شیری نے کہکا لگاتے ہوئے بیٹی کو سینے سے لگا لیا۔ انہیں اب اتنی سی بھی پرواہ نہ تھی کہ تیمور نابیہ کو فون کرتا یا نہیں، کیونکہ انہوں نے بدگمانی کے ایک نہیں بہت سارے بیج بوئے تھے۔ سمرا کا فون بند کرتے ہی تیمور نے کھولتے دماغ کے ساتھ انابیہ کا نمبر ملایا تھا، مگر 3-4 بیلوں کے بعد ہی اس کا فون کاٹ دیا گیا تھا۔ اگر سمنا جھوٹی ہوتی تو انابیہ ضرور اس کا فون اٹینڈ کرتی۔ لب بھینچے اس نے نمبر ری ڈائل کیا تو اب پہلی بیل پر ہی اس کی کال منقطع کر دی گئی تھی۔ کن پٹی میں ٹھوکریں مارتے ہوئے فون کے ساتھ اس نے جیسے جنون کی کیفیت میں انابیہ کا نمبر تیسری بار ملایا تھا، مگر اب کی بار پاور آف کی ریکارڈنگ نے اس کا دماغ حقیقتاً گھما ڈالا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس نے ہاتھ میں پکڑا موبائل پوری طاقت سے دیوار پر دے مارا تھا۔ تیمور اور شیری بیگم کا سامنا اگلے روز کہیں رات کے وقت جا کے ہوا تھا۔ وہ سارا دن آفس میں گزار کر آیا تھا اور شیری سارا دن ذہن میں مختلف جملے ترتیب دیتی رہی تھی، مگر آمنا سامنا ہونے پر ماں سے سوائے رسمی بات چیت کے ایک لفظ تک نہیں کہا تھا، اور اس دوران بھی وہ مسلسل ان سے نظریں چرائے ہوئے تھا۔ وہ حقیقتاً ان سے بے حد شرمندہ تھا، اور شیری اس کی کیفیت بخوبی سمجھ رہی تھی۔ انابیہ نے انہیں از خود گھر سے جانے کا کہہ کر ان کی پوزیشن ان کے بیٹے کے سامنے اور بھی مضبوط کر دی تھی۔ تیمور ادھر دیکھو میری طرف، اسے اٹھتے کے لیے پر تولتا دیکھ کے وہ بے حد نرمی سے بولیں تو نظریں جھکائے ہوئے اختیار اپنا نچلا لب دانتوں تلے دبا گیا۔ تمہیں اگر مجھ سے کوئی گلہ ہے تو بیٹا بی فرینک، میں تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گی میری جان۔ اس کا ہاتھ تھامتے وہ محبت سے گویا ہوئیں تو تیمور نظریں اپنے ہاتھ پہ جمے ان کے مشفق ہاتھ پر ٹھہر گئیں۔ اگلے ہی لمحے اس نے ان کا ہاتھ تھام کر لبوں سے لگا لیا۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں، ان فیکٹ آئی ریئلی ویری سوری، دھیرے سے کہتا وہ کمرے سے نکل گیا۔ منہاج مرتضیٰ کے آنے پر بھی اس کی ظالم چپ نہیں ٹوٹی تھی۔ سب کا یہی اصرار تھا کہ وہ اپنی ایس کی ضد چھوڑ کے یہاں اپنا بزنس سنبھالے۔ اس نے کسی کی بھی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور واپس لاہور چلا آیا۔ اس کے لاہور جانے پہ شیریں تھوڑی پریشانی ہوئی، لیکن چونکہ قوی امکان اس بات کا تھا کہ اب احسان فاروق شاید ہی کبھی اسے اپنے گھر آنے دیں، لاہور پہنچ کر وہ ایئرپورٹ سے سیدھا احسان صاحب کی گھر کی طرف روانہ ہوا تھا۔ لیکن جو ہی اس کی نظر سامنے موجود منظر پر پڑی، وہ اپنا تمام تر غصہ بھلائے کھڑا کا کھڑا رہ گیا۔ کھلے ہوئے گیٹ سے اندر لگی کناتیں اور آتے جاتے لوگ صاف نظر آ رہے تھے۔ پورچ میں ایک طرف رکھی دیگیں اور برتنوں کے ڈھیر بھی وہ بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ کچھ غلط ہونے کا احساس اس کے اندر بڑی تیزی سے جاگا تھا، جس کے زیر اثر وہ بڑی بے قراری سے کھلے گیٹ کے اندر چلا آیا تھا۔ پریشانی سے اپنے ارد گرد دیکھتے ہوئے اس نے احسان صاحب کو تلاشنا چاہا، مگر انہیں کہیں نہ پا کے اس نے پاس سے گزرتے ایک لڑکے کو آواز دے کر روک لیا۔ یہ یہاں اس کی سمجھ میں نہیں آیا، وہ بے اختیار خاموش ہو گیا، لیکن مقابل اس کی بات سمجھ گیا تھا۔ پرسوں احسان انکل کی وائف کا انتقال ہو گیا ہے، آج ان کا کل ہے۔ کیا؟ لیکن کیسے؟
वो हैरत ज़दा सा बोला और दुख और बेयकीनी इसके चेहरे से हवादीदा थी। इन्हें हार्ट प्रॉब्लम थी। अचानक हार्ट अटैक हुआ तो घर वाले इन्हें अस्पताल ले गए। अगली सुबह इनका इंतकाल हो गया। एहसान साहब कहाँ हैं? चंद लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद इसने बोझल लहजे में पूछा। वहाँ लान में मर्दों के बैठने का वहीं इंतज़ाम है। वो इसे बता के आगे बढ़ गया। धीरे धीरे कदम उठाता वो उनके करीब चला आया। एहसान साहब इस पर नज़र पड़ते ही बिल्कुल खामोश हो गए। इसे अपने सामने बैठने के लिए झुकता देख के वो अपनी जगह से उठ खड़े हुए तो तैमूर भी इनके चेहरे पे निगाहें जमाए सीधा खड़ा हो गया। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कहता वो इसके करीब से गुजर के लान से बाहर निकल गए। सर प्लीज़ मेरी बात सुने। वो जूते पहने बगैर इनके पीछे लपका था। सर प्लीज़ क्यों आए हो यहाँ? वो यकलख्त पलट कर इस पे बरसे तो तैमूर लखते भर को खामोश हो गया। बोलते क्यों नहीं? सुर्ख आंखों से इसे घूरते हुए वो दबे दबे से गुर्राए तो शकूर को साथ लिए बाहर आती अनाबिया इनकी आवाज़ सुनकर मुतअज्जब सी इनकी सिमत बढ़ी। लेकिन जो ही इसकी निगाह इनके मुकाबल खड़े तैमूर से टकराई वो अपनी जगह पे खड़ी की खड़ी रह गई। आया तो आप लोगों से बहुत शिकवे शिकायत करने के लिए था, लेकिन यहाँ आकर पता चला कि वो कसदन बात अधूरी छोड़ के नज़रें झुका गया तो एहसान साहब तल्ख लहजे में बोले, पता चल गया ना? अब यहाँ से चले जाओ और जाकर अपनी माँ को मुबारकबाद दो जिसकी बदौलत आज हमें ये दिन देखना नसीब हुआ है। आप ज़्यादती कर रहे हैं सर। मेरी माँ का भला आंटी के इंतकाल से क्या ताल्लुक़? वो नागवारी से बोला तो एहसान फारूक की मुट्ठियाँ भींच गईं। काश कि ये घर लोगों से भरा ना होता तो मैं तुम्हें बताता कि तुम्हारी माँ का असमत के इंतकाल से क्या ताल्लुक़ है। प्लीज़ बाबा, हमें इनसे कोई बात नहीं करनी। दफतन अनाबिया ने पीछे से आकर इनके बाजू पे हाथ रखा तो वो दोनों चौंक गए। बेख्तियार तैमूर की नज़रें अनाबिया की जानिब उठी थीं। सुन लिया तुमने? अब जाओ यहाँ से और दोबारा कभी यहाँ कदम मत रखना। इन्होंने उंगली उठाए इसे तंबीह की तो अनाबिया की बेगानगी पे इसका ज़ब्त जवाब दे गया। ठीक है, मैं दोबारा ना तो आप लोगों को अपनी सूरत दिखाऊंगा और ना ही आपसे कोई ताल्लुक़ रखूंगा, लेकिन इसे मेरी रिक्वेस्ट समझें या ज़िद कि मैं इस वक्त अनाबिया से बात करके जाऊंगा। वो एक सर्द नज़र अनाबिया के झुके चेहरे पर डालकर कतई लहजे में एहसान साहब से बोला, आओ। वो अनाबिया का हाथ थामे अपनी स्टडी की जानिब बढ़ गए। तैमूर भी इनके पीछे चला आया। कहो क्या कहना चाहते हो? मैं हर बात भुलाकर नए सिरे से टूटा ताल्लुक़ जोड़ना चाहता हूँ, मगर मुझे ये गलती दोबारा नहीं करनी। अनाबिया की सर्द आवाज़ स्टडी की खामोशी में गूंजी तो तैमूर बेयकीन सा इसकी तरफ पलटा। तुम अपने और मेरे रिश्ते को गलती कह रही हो? इसकी आंखों में दुख की कैफियत बड़ी वाज़ेह थी। नहीं, मैं अपनी परख अपने फ़ैसले को गलती कह रही हूँ। रिश्ता तो हमारे दरमियान कभी कोई था ही नहीं, और वो रिश्ता क्या हुआ जिसकी बुनियाद हमने इज़्ज़त और एतबार पे रखी थी? वो इसी रोज़ अपनी मौत मर गया था जिस दिन इस इज़्ज़त और एतबार की धज्जियाँ बिखेरी थी आपने। अपनी जान से बढ़कर हिफाजत की है मैंने तुम्हारे एतबार की। हाँ, लेकिन तुमने मेरे मान को मेरी माँ के आगे शर्मिंदा कर दिया। तुम एक अच्छी बेटी तो बन गई, लेकिन तुमने मेरी मोहब्बत के साथ बहुत नाइंसाफ़ी। अनाबिया, वो इसे इंतहाई दुख से देखते हुए बोला तो अनाबिया के चेहरे पे पछतावे के रंग फैल गए। काश कि मैं एक अच्छी बेटी साबित हुई होती तो आज मेरे दिल पे इतना बोझ ना होता, लेकिन शायद ये मेरे किए की सज़ा है, इस किए की जो मैंने एक झूठे मर्द की खोखली बातों पे यकीन करके किया, जो इतना खुदगर्ज़ है कि आज इसे आज भी दर्द है तो सिर्फ़ अपनी माँ का, अपनी मोहब्बत का। वो इसे तनफ़्फ़ुर से देखते हुए बोली। तैमूर इसके शफाफ चेहरे पे अपने लिए इस दर्जा बेएतबारी देख के साकित रह गया, जबकि इसके एहसासात से बेखबर अनाबिया इसी जहरखंद लहजे में गोया हुई। कितना मुख्तलिफ समझा था मैंने आदिल हसन से आपको, मगर आप तो इससे भी बढ़कर कमज़ोर निकले। इसने और इसके ख़ानदान ने जो कुछ भी किया सबके सामने किया, लेकिन आपने तो इज़्ज़त का दावेदार बन के हमें बेइज्जत किया, जान ले ली मेरी माँ की। इस सब के बाद आपने सोचा भी कैसे कि मैं आप में से किसी को माफ़ कर दूँगी? आपकी माँ की बातें मेरे दिल पे लिखी हैं। कौन सी बातें? क्या कह दिया था इन्होंने तुम्हें? यही ना कि मेरे बेटे को झूठी आस क्यों दिलाई थी? और तुमने क्या कहा? हशमगी नज़रों से इसे देखता वो इसके मुकाबिला खड़ा हुआ। तुमने इन्हें क्या कहा? अगर आपने मज़ीद एक लफ्ज़ भी कहा तो मैं आपकी और अपनी उम्र के फ़र्क को भूल जाऊंगी। तुमने मेरी माँ और बहन को अपने घर से निकाल दिया। बिल्कुल ठीक किया, वो इसी काबिल थी। और तैमूर जो इसके मुंह से किसी भी किस्म की तरदीद या सफाई सुनने का ख्वाहिशमंद था, इस दर्जा ढढ़ाई पे शौक
खड़ा रह गया। अनाबिया, एहसान का कौन सा रूप था? अपने माँ बाप का इतना ख्याल कि इनके सामने मेरा हवाला तुम्हें सुनना मंजूर नहीं, क्योंकि इनकी इज़्ज़त इज़्ज़त है और मेरी माँ बहन की कोई इज़्ज़त नहीं। तुम्हें मालूम भी है मैंने इन्हें कितनी मुश्किल से इस रिश्ते के लिए राज़ी किया था। तैमूर ने इसे दुख से देखते हुए कहा। जानती हूँ आपकी छोटी सच्ची दास्तानें जो आपने अपना मकसद पाने के लिए घड़ी थी। इतनी नफ़रत, इतनी बेयकीनी। हैरत की ज़्यादती के बायस वो पल भर को खामोश हो गया था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था वो मज़ीद इससे क्या कहे। मुझे वाकई तुमसे कोई बात नहीं करनी चाहिए था, कम अज़ कम मेरी खुशफहमी तो कायम रहती। अपने दिल में उठती टीस को दबाते हुए तैमूर ने इस दुश्मन जहाँ की तरफ देखा था। लेकिन एक बात याद रखना नाबिया, जुदाई का ये फ़ैसला तुम्हारा है, मेरा नहीं। चूँकि मैंने तुम्हें ज़ुबान दी थी तो मैं तुम्हारा हर फ़ैसला बखुशी कबूल करूँगा। इसलिए मैं तुम्हारी ख्वाहिश पे अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार हो रहा हूँ। मैं हमेशा के लिए ख़ुद को तुम्हारी ज़िंदगी से बेदखल करता हूँ। ठहरे हुए लहजे में अपनी बात मुकम्मल करता हुआ एक आखिरी नज़र इसके अजनबी वजूद पे डालता दरवाज़े से बाहर निकल गया। शीरी बेगम का सारा दिन शदीद एज़तराब के आलम में गुजरा था। एक लम्हे को भी इनका ध्यान तैमूर की जानिब से नहीं हटा था। रात के खाने के बाद इसे कॉल कर लिया था और तैमूर जो आज सारा दिन शदीद डिप्रेशन में रहा था, माँ की आवाज़ सुन के बुरी तरह बेचैन हो गया। तैमूर, क्या बात है बेटा, तुम इतने उलझे हुए क्यों हो? मैं आज अनाबिया की तरफ गया था। वो लम्हे की हिचकिचाहट के बाद धीरे से बोला तो शीरी का दिल धक से रह गया, जबकि दूसरी तरफ वो इनकी कैफियत अनजान बोझल लहजे में गोया हुआ था। इसकी अम्मी का इंतकाल हो गया है। आज इनका सोएम था और शीरी को लगा जैसे किसी ने इनकी इतनी मेहनत पे पानी फेरने की इत्तला दे दी हो। तैमूर तो यकीनन जज्बाती हो कि हर बात भुलाने को तैयार हो गया होगा। ओहो, तुम्हारी मुलाकात हुई इन लोगों से? इन्होंने होशियारी से मतलब की बात पूछी तो तैमूर के लबों पे एक सर्द आह निकल गई। जी, लेकिन अब सोचता हूँ ना ही मिला होता तो अच्छा था। क्यों? इसकी बात पे शीरी का सारा जिस्म खून बन गया, जबकि तैमूरी ने बोझल लहजे में सारी बात बताता चला गया, जिसके अख्ताम पे शीरी बेगम पर शादी मर्ग सी कैफियत तारी हो गई थी। क्या वो अपनी माँ की मौत के लिए हमें ज़िम्मेदार ठहरा रही हैं? इसे इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने पर शर्म नहीं आती? वो मक्कारी से बोली तो तैमूर एक गहरी सांस लेकर रह गया। अच्छा मम्मी, फिर बात करूँगा, अल्लाह हाफिज़। वो धीरे से बोला। अल्लाह हाफिज़ मेरी जान, अपना ख्याल रखना। इन्होंने दिल गिरफ्ती से कहते हुए राब्ता मुनक़ता करते हुए फ़ोन एक जानिब पटका था और लबक छपक समरा के कमरे की जानिब बढ़ी। मुस्कुराते लहजे में इन्होंने पूरी बात इसके गोशे गुजार की थी, लेकिन अपनी कामयाबी की धुन में वो समरा की खामोशी और इसके चेहरे पे फैलता मलाल नहीं देख सकी थी। दिन महीनों और महीने सालों में तब्दील होते चले गए। इस दौरान समरा की शादी हो गई थी, मगर शीरी बेगम और तैमूर को माहीन के लिए कायल ना कर सकी थी। इसकी ज़ात हर गुज़रते वक्त के साथ वीरानी के एक ऐसे खौल में बंद होती चली गई थी जिसे तोड़ना इनमें से किसी के बस में ना था। इसकी ये तन्हाई, ये उदासी समरा के एहसास जुर्म में हर लम्हा इजाफे का बायस थी। वो ख़ुद को तैमूर और अनाबिया का मुजरिम समझने लगी थी। इधर अनाबिया की ज़ुबान पे दोबारा कभी तैमूर मिनहाज का नाम नहीं आया था। तालीम मुकम्मल करने के बाद इसने लाहौर के एक बेहतरीन कॉलेज में जॉब कर ली थी। मोमिना ने फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स करने के बाद अपना बुटीक खोल लिया था। अनाबिया के नज़दीक ज़िंदगी मुकम्मल हो चुकी थी, लेकिन एहसान फ़ारूक को इसकी जानिब से सख्त तशवीश थी। मोमिना तो अपनी ज़िंदगी अपने बच्चों के नाम कर दी थी। इसने दोबारा शादी के लिए सख्ती से मना कर दिया था, मगर अनाबिया को हर हाल में अपना घर देखने के ख्वाहिशमंद थे। इनकी ये ख्वाहिश जल्दी डॉक्टर उमर की सूरत में पूरी हुई थी। वो एक पढ़ी लिखी फैमिली का खूबरू नौजवान था। नाबिया को इसकी वालदा ने एक फंक्शन में देखा था। नाबिया ने इन दोनों की पसंद पे खामोशी से सर झुका दिया था। वो अपनी ताबेदारी से माजी में अपने घर वालों को मिलने वाली अजियत का अजाला करना चाहती थी। अगली सुबह इतवार था। तैमूर सारी रात जागने के बाद अब कहीं 12 बजे के करीब जाके उठा था। शावर लेने के बाद भी तबीयत पर छाई कसलमंदी
दूर ना हुई तो वो उठ के नीचे लाउंज में चला आया था, जहाँ शीरी बेगम के साथ मिनहाज साहब भी बैठे थे, टीवी देख रहे थे। इनके आने पे मुलाजमा इसकी रूटीन का नाश्ता यानी जूस ले आई थी। मम्मी आप मामू की तरफ गई थी? इसने जूस का गिलास डालते हुए माँ की तरफ देखा। नहीं वो मैं, इन्होंने गड़बड़ा कर शोहर की जानिब देखा तो तैमूर की भवें तन गई। वो बेख्तियार सीधा हो बैठा। जब मैंने आपसे कहा था कि आप जितनी जल्दी हो सके जाके सारे मामला तय कर लें तो आप गई क्यों नहीं? इनकी तरफ देखता वो तुन लहजे में बोला तो शीरी बेगम भी कदरे नागवारी से बोली, मैं समरा की मुंतज़िर हूँ, वो आएगी तो हम जाएंगे ना। समरा के नाम पे तैमूर बेख्तियार एक गहरी सांस लेकर रह गया। ओफो मम्मी आप समझती क्यों नहीं? मैं कौन सा बारात लेकर जाने के लिए कह रहा हूँ जो आप? वो झिंझला कर तेज़ लहजे में बोला तो मिनहाज मुर्तज़ा ने इसे तंबीही लहजे में टोक दिया, तैमूर कंट्रोल योरसेल्फ। इनके टोकने पे वो बेख्तियार खामोश हो गया। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हें इतनी जल्दी किस बात की है। वट इज़ रॉन्ग विद यू? वाई यू आर बिहेविंग सो स्ट्रेंजली? वो इसकी तरफ देखते हुए गुस्से से बोले, आप सही कहते हैं पापा, पता नहीं मुझे क्या जा रहा है। इनकी तरफ देखता वो थके थके से लहजे में बोल कहता उठ खड़ा हुआ और फिर पलट कर बाहर की जानिब चला गया था। शीरी फ़ोन पे तमाम रुदात समरा के गोशे गुजार की थी। तैमूर के नाकाबिल फ़हम रवैये ने इन्हें वाकई बहुत अपसेट कर दिया था। इनकी बात सुन के समरा बेख्तियार एक बोझल सांस खींच कर रह गई। तैमूर अपने दिल से लड़कर खुद एक अनचाहा रिश्ता खुद पर मुसल्लत कर रहा था। ऐसे में झुंझलाहट और गुस्सा आना फितरी बात थी। तो क्या तैमूर सारी ज़िंदगी इसी तरह नाखुश रहेगा? और क्या इसके लिए अपने इकलौते भाई को इस तरह घुट घुट कर ज़िंदगी गुजारते देखना आसान होगा? क्या इन्होंने जो किया वो इसके लिए ख़ुद को माफ़ कर पाएगी? इनके झूठ और इल्ज़ामों ने एक नेक औरत की जान ले ली थी। दो मोहब्बत करने वालों को एक दूसरे से बदगुमान कर दिया था। वो खुद से नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रही थी। मम्मी मैं आपको बाद में फ़ोन करती हूँ, अभी मुझे अहमर के साथ कहीं जाना है। इसने फ़ोन बंद कर दिया और सारी ज़िंदगी के लिए पछतावों में घिरने से बेहतर था वो एक आखिरी कोशिश ज़रूर करती, फिर चाहे तैमूर इसे कितनी बड़ी सज़ा क्यों ना दे लेता। कम अज़ कम इसे ये इत्मीनान तो होता इनकी जुदाई में कुछ हाथ इसका था, तो इन्हें मिलाने के लिए भी इसने हर मुमकिन कोशिश कर डाली थी। कल मैं तैमूर मिनहाज की बहन हूँ अंकल, मैं तैमूर मिनहाज की बहन हूँ समरा, और आपसे बहुत ज़रूरी बात करने आई हूँ। एहसान फ़ारूक एक लम्हे के लिए साकत खड़े रह गए थे। इनकी समझ में नहीं आया वो इसे यहाँ से वापस भेज दें या अपने मोहसिन की बहन समझते हुए इसकी इल्तिजा कबूल कर लें। आओ बैठो। तैमूर कैसा है? इन्होंने अपने महसूस मुशफ़िक़ लहजे में पूछा। समरा इनकी मशकूर होती सोफ़े पर बैठ गई। वो ठीक नहीं है, समरा ने धीरे से कहा। तो कमरे में मौजूद तीनों नफूस ने चौंक कर इसकी जानिब देखा, लेकिन जिस तेज़ी से अनाबिया के चेहरे के रंग बदला था वो समरा की गहरी नज़रों से छुपा ना रह सका। क्या हुआ है इसे? खैर तो है? एहसान साहब ने परेशानी से पूछा। तो समरा दिल ही दिल में इनकी अच्छाई की कायल हो गई। सच सुन के शायद आपको अच्छा ना लगे अंकल, और झूठ मैं कहना नहीं चाहती, वो धीमे लहजे में बोली। क्या मतलब? इन्होंने उलझ कर इसका चेहरा देखा। मतलब ये कि इन्हें जब से अनाबिया की मंगनी का पता चला है वो बेहद अपसेट हो गए हैं। धीरे से कहते हुए इसने अनाबिया की तरफ देखा। वो निचला लब दांतों तले दबाए बेख्तियार नज़रें झुका गई। आप ये मत समझिएगा मुझे यहाँ तैमूर भाई ने भेजा, इन्हें तो मेरे यहाँ आने के बारे में पता भी नहीं, मैं तो ख़ुद यहाँ आई हूँ अनाबिया से सिर्फ़ एक सवाल पूछने और इसे एक सच्चाई बताने, इसने अपने साबका लहजे में कहा। तो अनाबिया की आंखें ना चाहते हुए भी सबरा की जानिब उठ गई। कैसी सच्चाई? मोमिना ने उलझते हुए इसकी जानिब देखा। मेरे भाई की मोहब्बत की सच्चाई, इनकी बेगुनाही की सच्चाई। जो 4 साल पहले आपके घर में जो कुछ भी हुआ था मेरी माँ का रचाया हुआ एक खेल था, जिसमें बाद में मैं भी शामिल हो गई थी और जिसकी आज तक तैमूर भाई को ख़बर नहीं। बात करते करते इसका लहजा बेख्तियार भरा गया था, जबकि वो तीनों मारे हैरत के घंग बैठे इसका चेहरा तकते रह गए थे। मैं नहीं चाहती इस हकीकत के खुलने के बाद मेरा भाई फिर कभी रिश्तों पे एतबार कर पाएगा या नहीं, लेकिन ये भी सच है कि आज मैंने हकीकत बयान ना की तो शायद मैं अपने भाई की बेरंग ज़िंदगी के लिए ख़ुद को कभी माफ़ ना कर सकूं। वो बहते अश्कों के दरमियान बोली। अनाबिया ने मजबूती से सोफ़े के बाजू को थाम लिया। मैंने जब मम्मी के कहने पर इनका साथ दिया था तब मुझे इस बात का अंदाज़ा ना था कि हमारा ये झूठ आप लोगों की ज़िंदगियों में कितना बड़ा तूफ़ान ले आएगा।
لیکن جب مجھے آپ کی والدہ کے انتقال کے بارے میں پتہ چلا، اس دن مجھے احساس ہوا کہ ہم کیا کر بیٹھے ہیں۔ ہماری غلط بیانی سے ایک شریف النفس ماں کی جان چلی گئی، کئی ہنستے بستے دل اجڑ گئے تھے۔ میرا اپنا بھائی اپنی بے اعتباری کو دل سے لگائے بالکل گمسم سا ہو گیا تھا۔ میرے لیے اتنے بوجھ کو برداشت کرنا ناممکن ہو گیا تھا۔ ان کی اجاڑ زندگی اور انابیہ سے ان کی محبت دیکھ کر میرا ضمیر مجھے ہر لمحہ ملامت کرتا تھا۔ 4 سال گزر گئے تھے مجھے اس خلش کے ساتھ زندہ رہتے ہوئے، جب کچھ دن پہلے اچانک ہمارا لاہور آنا ہوا تھا اور یہاں اسپتال میں انابیہ کو داخل دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ انابیہ کو اس حال میں دیکھ کے میں خود کو اس کے پاس آنے سے روک نہ سکی۔ وہاں روم میں میری ملاقات انابیہ کی بڑی بہن سے ہوئی۔ اس نے ایک نظر مومنہ کی طرف دیکھا۔ وہ سمجھی تھی کہ میں وہاں تیمور کے کہنے پر آئی ہوں۔ میرے پوچھنے پر انہیں بھی شاید میری لا علمی کا اندازہ ہو گیا تھا، اس لیے وہ مزید کچھ کہے سنے بغیر کمرے سے باہر چلی گئیں۔ ان کے انداز پہ میری الجھن بڑھ گئی۔ میں نے گھر پہنچ کر تیمور بھائی کو فون کر کے اس بارے میں سوال کیا تھا، اور تب انہوں نے مجھے بتایا کہ نابیہ اپنی کولیگز کے ساتھ ٹرپ پہ اسلام آباد آئی تھی۔ یہاں ان کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ گیا تھا جس کی خفیہ انکوائری انہیں سونپی گئی تھی۔ وہ لقطے بھر کو خاموش ہوئی تو مومنہ نے دھیرے سے پوچھا، تیمور نے تمہیں بتایا نہیں کیا حادثہ پیش آیا؟ نہیں، انہوں نے مجھے اس بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، وہ ٹیشو سے آنسیں صاف کرتے بولی تو انابیہ بے اختیار اپنی آنکھیں سختی سے مینچ لیں۔ اپنی جان سے بڑھ کے حفاظت کی ہے میں نے تمہارے اعتبار کی۔ میں ہر بات بھلا کر نئے سرے سے ٹوٹا تعلق جوڑنا چاہتا ہوں۔ صاحب نے آپ کو اس وقت دفتر لے جانے سے منع کیا ہے، اور وہ رشتہ کیا ہوا جس کی بنیاد ہم نے عزت اور اعتبار پہ رکھی تھی؟ اپنی آوازیں ماضی اور حال سے نکل کر اس کے ارد گرد بکھر گئیں تو نابیہ نے زور زور سے روتے ہوئے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ اگر اسے بدگمان کیا گیا تھا تو تیمور کو بھی اس سے بدگمان کرنے کی پوری کوشش کی گئی تھی۔ اسے یوں بے حال ہوتا دیکھ کے مومنہ اور احسان صاحب نے سرعت سے اٹھ کے اسے تھام لیا تھا۔ بابا مجھے تیمور کے پاس لے چلے، مجھے اس سے معافی مانگنی ہے۔ احسان فاروق کا ہاتھ تھامے وہ دیوانہ وار روتے ہوئے بولی، لے چلوں گا بیٹا، لے چلوں گا، تم حوصلہ تو رکھو۔ احسان صاحب نے اس کے سر کو جھک کر چومتے ہوئے بھرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیا کچھ نہ کہا تھا انہوں نے اس لڑکے کو، مگر وہ پھر بھی ان کی عزت کا محافظ بن گیا تھا۔ ہر بات بھلا کر اس نے صرف اور صرف اپنے فرض پہ توجہ دی تھی۔ وہ تو حقیقتاً اس کا بدلہ نہیں دے سکتے تھے، اور یہ لڑکی جس نے اپنی ماں، بیٹی اور بھائی بہن کے رشتے کو داؤ پہ لگا کے انہیں ساری سچائی سے آگاہ کیا تھا، اس کا بھی تو کوئی کم احسان نہ تھا ان پر۔ ان کی نم آنکھیں سمرا کی طرف اٹھیں تو وہ دھیرے دھیرے چلتے اس کے مقابل آ کھڑے ہوئے۔ انکل مجھے معاف کر دیں، میں واقعی اپنی غلطی پہ بہت شرمندہ ہوں، وہ بھرائے ہوئے لہجے میں بولی تو احسان صاحب کا مشفق ہاتھ اس کے سر پر آ ٹھہرا۔ نہیں بیٹا، میں تمہارا کوئی قصور نہیں، تم ناسمجھ تھیں، تم نے جو کیا ماں کی محبت میں کیا، خدا تمہاری غلطی معاف کرے اور تمہیں اس سچائی کا اجر دے، انہوں نے نرم لہجے میں کہا تو سمرا کے آنسوؤں میں شدت دھر آئی۔ بہت شکریہ انکل، بہت شکریہ، میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھولوں گی۔ آپ سے اب میری بس آخری التجا ہے، پلیز اسے رد نہ کیجیے گا۔ وہ روتے ہوئے آنسوؤں کے درمیان بولی، آپ پلیز انابیہ کی موجودہ منگنی ختم کر کے اسے میرے بھائی کی زندگی میں شامل کر دیں۔ پلیز انکل، آئی ریکویسٹ یو، ملتجی لہجے میں کہتے ہوئے اس نے بے اختیار اپنے ہاتھ احسان صاحب کے آگے جوڑ دیے۔ وہ ایک گہری سانس لے کر رہ گئے۔ تمہیں شاید یہ سن کر عجیب لگے، لیکن قدرت یہ کام پہلے ہی کر چکی ہے، انابیہ کا رشتہ بھی چند دن پہلے ہی ختم ہو گیا ہے، وہ دھیرے سے بولے تو روتی ہوئی سمرا حیرت سے ان کا چہرہ تکنے لگی۔ کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں انکل؟ اس کے لیے تو اپنے کانوں پر یقین کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس نے تیزی سے آگے بڑھ کے انابیہ کو اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ لیکن تمہاری والدہ، مومنہ نے پریشانی سے کہا۔ ان کی آپ فکر مت کریں، یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، وہ ایک پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ اچھا انکل، اب میں چلتی ہوں، آپ بس میرے بھائی کا انتظار کیجیے گا، خدا آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ حافظ۔ وہ جس طرح اچانک آئی تھی اسی طرح اچانک اٹھ کر واپس چلی گئی۔ وہ سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ناشتے میں مصروف تھے جب سمرا کو اندر داخل ہوتا دیکھ کے وہ سب چونک گئے تھے۔ وہ ماں سے مل کر باپ کو پیار کرنے کے بعد تیمور کی جانب آئی تو اس نے اٹھ کر اسے خود سے لگا لیا۔ آپ کیسے ہیں بھائی؟ نہ جانے کیوں اس کے سینے سے لگتے ہی سمرا کی آنکھیں بھیگنے لگی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ؟
سمرا نے ایک گہری نظر بائی کے چہرے پہ ڈالی اور سامنے بیٹھتے اپنے ماں باپ کی جانب دیکھا، پھر جیسے کسی نتیجے پہ پہنچتے ہوئے تیمور کے برابر والی کرسی سنبھال لی۔ اکیلے رات میں سفر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آج صبح نکلتی شیریں بیگم نے خفگی سے کہا تو سمرا سپاٹ نظروں کے ماں کا چہرہ دیکھنے لگی۔ کیا ہوا؟ اسے ایک ٹک اپنی جانب تکتا پا کے شیریں نے الجھ کر پوچھا تو منہاج صاحب کے ساتھ ساتھ تیمور کی نظریں بھی سمرا کی جانب اٹھ گئیں۔ آپ اتنی مطمئن کیسے ہو سکتی ہیں؟ ان کی طرف دیکھتی وہ عجیب سے لہجے میں بولی تو ٹیبل پہ بیٹھے تینوں نفوس اس عجیب و غریب بات پہ چونک کر اس کی جانب دیکھنے لگے۔ کیا مطلب؟ شیریں بیگم نے حیرت سے بیٹی کی جانب دیکھا۔ مطلب یہ کہ آپ نے جو کچھ بھی کیا تیمور بھائی، انابیہ اور اس کی فیملی کے ساتھ کیا، اس کے بعد آپ اتنی مطمئن کیسے ہو سکتی ہیں؟ وہ بنا کسی جھجک کے دو ٹوک لہجے میں بولی تو شیریں بیگم کے چہرے پہ ہوائیاں اڑنے لگیں، جبکہ تیمور حیرت زدہ سا دونوں کا چہرہ دیکھنے لگا تھا۔ کیا بک رہی ہو؟ شیریں نے گھبرا کر ایک نظر بیٹے کو دیکھتے ہوئے کھا جانے والی نظروں سے سمرا کو گھورا۔ آپ مجرم ہیں تیمور بھائی کی، گناہ گار ہیں انابیہ اور اس کے گھر والوں کی۔ ٹیبل پہ ہاتھ مارتی سمرا ایک جھٹکے سے کرسی دھکیلتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اس کی بات پہ جہاں تیمور کی پھٹی پھٹی سی بے یقین آنکھیں ماں کی جانب اٹھی تھیں، وہیں منہاج مرتضیٰ بھی گھبرا کے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ سمرا کے تیور انہیں سمجھا گئے تھے کہ آج وہ رکنے والی نہ تھی، اور شاید یہ اندازہ شیریں بیگم کو بھی ہو گیا تھا، تبھی وہ اٹھ کر دندناتی ہوئی اس کے سر پہ جا پہنچی تھی۔ کیا بتاؤ گی؟ ہاں کیا بتاؤ گی؟ انہوں نے ایک جھٹکے سے اس کا رخ اپنی جانب کیا تھا۔ یہ کہ آپ نے نہ صرف تیمور بھائی سے جھوٹ بولا تھا بلکہ ان شریف لوگوں پر بھی، اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کر پاتی شیریں بیگم کا ہاتھ پوری طاقت سے سمرا کے گال پر پڑا تھا۔ بکواس کرتی ہو، جھوٹ بولتی ہو۔ وہ دیوانہ بار اس پہ جھپٹی تھیں، اس کے ارادوں کو بھانپ کر وہ غصے سے پاگل ہو اٹھی تھیں، جب منزل دو گام پہ رہ گئی تھی تو یہ بے وقوف لڑکی اتنی شکست سے دوچار کرنے چلی تھی۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا وہ اس کا سر توڑ کے رکھ دیں۔ تہمت یہ نہیں وہ تھی جو آپ نے انابیہ اور اس کی ماں پہ لگائی جب آپ نے ان کی تذلیل کی تھی، انہیں آوارہ اور بد چلن کہا تھا۔ روتی ہوئی سمرا بھائی سے الگ ہو کے جاتی چلائی تو تیمور کی دھواں دھواں آنکھیں ماں کے چہرے پہ جم سی گئیں، اور پھر سمرا وہ جھوٹ، ہر وہ دھوکہ اسے بتاتی چلی گئی جو ان سب نے اسے دیا تھا، جسے سن کر تیمور نڈھال سا کرسی پہ گر سا گیا تھا۔ اس دوران شیریں کی بھی ساری مزاحمت دم توڑ چکی تھی۔ مجھے معاف کر دیں بھائی، مجھے معاف کر دیں، مجھے نہیں پتا تھا ہمارے یہ جھوٹ، یہ الزام انابیہ کی امی کی جان لے لیں گے۔ ان کا غصہ بجا تھا۔ انابیہ کی ماں کو ہارٹ اٹیک ماں کی باتوں سے ہوا تھا۔ اس نے آپ سے راہیں جدا کرنے کا فیصلہ اپنی ماں کی موت کے بعد کیا تھا، اور وہ اس فیصلے میں حق بجانب تھی، بلکہ وہ کیا اس کی جگہ اور کوئی اچھی لڑکی ہوتی تو شاید محبت کی خاطر اپنی تذلیل تو بھلا دیتی، مگر ایسے کسی بھی شخص کا ہاتھ تھامنے سے یقیناً صاف انکار کر دیتی جس کی ذات اور جس کا خاندان اس کی ماں کی موت کا سبب ہوتا۔ اس کے سامنے دو زانو بیٹھتے ہوئے وہ اس کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے زاروں قطار روتے ہوئے بولی تو تیمور نے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لیں۔ کاش کہ یہ سب جھوٹ ہوتا، غلط ہوتا، فریب ہوتا۔ دونوں ہاتھوں میں سر تھامے اس نے اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ لیے تھے۔ ماں، باپ، بہن، وہ بھلا اب کس کو اپنا کہہ سکتا تھا، کس پہ دوبارہ اعتبار کر سکتا؟ اس کے حصے میں تو ہر طرف سے خسارہ ہی خسارہ آیا تھا۔ میں آپ کی گناہ گار ضرور ہوں بھائی، مگر میں آپ کو دکھ دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ میں یہاں آنے سے پہلے انابیہ اور اس کی فیملی کو ساری سچائی بتا کر آئی ہوں، آپ کی بے گناہی کی گواہی دے کر آئی ہوں۔ کوئی فائدہ نہیں، سب ختم ہو گیا، سب۔ سر اٹھاتے ہوئے اس نے سمرا کا ہاتھ جھٹکا۔ کچھ ختم نہیں ہوا، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ کوئی بھی آپ لوگوں کے درمیان جدائی کی لکیر نہیں کھینچ سکتا، نہ ممی، نہ وقت، نہ خود انابیہ۔ میں نہیں جانتی یہ کیسے ہوا، لیکن انابیہ کی منگنی ٹوٹ چکی ہے، اس کا رشتہ ختم ہو چکا ہے بھائی۔ اس کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے سمرا نے تسلی آمیز لہجے میں کہا تو تیمور کے بہتے اشک بے یقینی سے تھم سے گئے۔ اس کے چہرے پہ نگاہیں جمائے سمرا نے محبت سے اس کا تھام لیا تو ساکت بیٹھا تیمور کتنی ہی دیر نظریں جمائے خاموش بیٹھا رہا۔ اس کی حالت پہ منہاج صاحب کا دل کٹنے لگا تھا۔ وہ بے اختیار اس کے قریب چلے آئے تھے۔ ہمیں معاف کر دو بیٹا، ہم نے تمہیں واقعی بہت دکھ
بہت تکلیف پہنچائی۔ اس کے شانے پہ ہاتھ رکھے وہ دل گرفتگی سے بولے تو تیمور ان کی طرف دیکھے بنا آہستگی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں تو خود خالی ہاتھ ہوں، میں بھلا آپ کو کیا دے پاؤں گا؟ غیر مرئی نقطے پہ نگاہیں جمائے وہ آہستگی سے اپنے شانے سے ان کا ہاتھ ہٹا کر دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اس کا بکھرا ہوا لہجہ، ویران آنکھیں اور تھکے ہوئے قدم شیریں منہاج کے دل پہ ثبت ہو گئے تھے۔ یہ کیا کر دیا میں نے، کیا کر دیا؟ اپنے بیٹے کے وجود پہ چھائی شکستگی دیکھ کے انہیں 4 سالوں میں پہلی بار اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، میں نے جو کچھ بھی کیا اپنی ذات کے ذم میں کیا، اپنا مقصد پانے کے لیے میں نے کسی بات کی پرواہ نہیں کی، حتیٰ کہ اپنے بیٹے کے دل کی بھی۔ اپنی ذات، اپنی دولت، اپنی طاقت کا گھمنڈ تھا مجھے۔ اس ایک احساس نے میرے باقی تمام احساسات ختم کر ڈالے تھے، لیکن میرے بیٹے کی 2 دن کی بھوک پیاس اور خاموشی نے مجھے تمہاری ماں کی پاسداری اور اس کی موت کی وجہ سمجھا دی۔ مجھے اس حقیقت نے احساس دلا دیا میں کتنی بری ماں ہوں، کتنی بری۔ انابیہ کے ہاتھ کو آخری سہارے کی مانند دونوں ہاتھوں سے تھامے شیریں منہاج پھوٹ پھوٹ کر روتی چلی گئیں۔ انابیہ اپنا لب دانتوں تلے دبا گئی۔ اسے اپنے رب کے انصاف پہ یقین آ گیا۔ مجھے اعتراف ہے یہ کہ میں نے تیمور سے منسوب کر کے جو کچھ بھی بولا سب جھوٹ تھا۔ وہ تم سے کل بھی محبت کرتا تھا، آج بھی تمہیں اتنا ہی چاہتا ہے۔ تم اس کی اس بے لوث محبت کی خاطر مجھے معاف کر دو اور میرے بیٹے کی زندگی میں واپس آ کر میرے اس ملال کو کم کر دو بیٹا، پلیز۔ میرے تیمور کو سمیٹ لو، نہیں تو ہمیشہ کے لیے بکھر جائے گا۔ بہتے اشکوں کے ساتھ وہ التجائیہ انداز میں بولی تو انابیہ کی بھیگی آنکھیں احسان فاروق کی جانب اٹھ گئیں، جنہوں نے دھیرے سے اس بات میں سر ہلا کے اس کی مشکل آسان کر دی تھی۔ میں نے آپ کو معاف کیا آنٹی، اور میری دعا ہے میرا اللہ بھی آپ کی غلطیوں کو معاف فرمائے۔ شیریں نے چند لمحے اسے بے یقینی سے تکنے کے بعد خود سے لگا لیا۔ تیمور کا شکستہ وجود ہولے ہولے راکنگ چیئر پہ جھول رہا تھا۔ شکن زدہ ملگجا لباس، بڑھی ہوئی شیف اور متورم سرخ آنکھیں اس کی ذہنی براگندگی کا ثبوت تھیں۔ ان 2 راتوں میں نہ تو اسے بھوک کا احساس تھا، نہ ہی نیند کا۔ اگر کسی بات کا ہوش تھا تو اپنے ماں باپ کے دیے دھوکے کا، اپنے رشتوں کے بکھرنے اور اپنے دل کا، جہاں بہت درد تھا، بہت زیادہ درد۔ گھر والے اس کی منتیں کرتے، دروازہ پیٹتے پیٹتے تھک جاتے، لیکن وہ بے حس بنا بیٹھا رہا۔ اور آج چونکہ صبح سے اب تک کسی نے بھی اس کا دروازہ نہ کھٹکھایا تھا، اس لیے اس دھیمی سی دستک نے بھی اس سوچوں کے تانے بانے کو بکھیر کے تیمور کو دروازے کی جانب دیکھنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ اور اس سے پہلے کہ وہ اپنی سابقہ بے نیازی سے نگاہیں پھیر لیتا، دہلیز کے نیچے سے ایک گلابی لفافہ کمرے کے اندر سرک آیا۔ دھیرے سے سیدھے ہوتے ہوئے تیمور نے اب کے گہری نظروں سے آف وائٹ کارپیٹ پہ پڑے اس ہلکے گلابی لفافے کو دیکھا، پھر جیسے بے اختیاری کے عالم میں اٹھ کر اس کے قریب چلا آیا۔ اگلے ہی لمحے اس نے جھک کر اپنے پیروں کے قریب پڑا لفافہ اٹھا لیا۔ بے چینی سے لفافہ کھولتے ہوئے اس نے اندر موجود پرچہ نکال کر دھیرے سے کھولا اور اس کی آنکھیں اپنے سامنے بکھری موتیوں کی سی تحریر پہ حیرت سے جم کے رہ گئیں۔ سورج پہ دستک دینا آسان نہیں، اپنا ہاتھ جلا لینا آسان نہیں، جل کر اپنے پاؤں سے کھیلنا گرم شعاعوں سے آسان نہیں۔ جیون کے ایک ایسے دوراہے پر گمسم سی کھڑی ہوں میں، ادھر مڑوں یا ادھر جاؤں اس الجھن میں پڑی ہوں میں۔ نئی ڈگر کو مڑ جانا آسان نہیں، ٹوٹ کے پھر سے جڑ جانا آسان نہیں، واقعی ٹوٹ کے پھر سے جڑ جانا آسان نہیں، لیکن مجھے یہ ہمت، یہ حوصلہ آپ کی بے مثال محبت اور وفا نے دیا ہے، اور مجھے یقین ہے آپ بھی گزری ہر بات بھلا کے مجھے میری بدگمانی پہ معاف کر دیں گے نا؟ تیمور کو لگا جیسے کسی نے اس کے درد سے تڑپتے ہوئے نڈھال دل کی ساری جلن، ساری تکلیف اپنی نرم پوروں میں سپیٹ لی تھی۔ اس نے ایک جھٹکے سے دروازہ کھولا اور اپنے سامنے انابیہ احسان کو دیکھ کے مبہوت سا رہ گیا۔ تم یہاں؟ اس کی بے یقینی سے فقط اتنا ہی کہتے پائی تھی۔ جی، اور پوری عزت اور مان کے ساتھ لائی گئی ہوں، وہ مسکرا کر بولتی ایک قدم بڑھا کے اس کے روبرو آ کھڑی ہوئی۔ تیمور منہاج کی پیاسی نگاہیں اس کے چہرے پہ جم سی گئیں، جبکہ اسے وارفگی سے دیکھتی انابیہ کی اپنی آنکھوں میں یکلخت ڈھیروں آنسو تواتر سے آئے تھے۔
یہ اگر خواب ہے نابیہ تو میری دعا ہے میں ساری عمر اسی خواب میں گزار دوں۔ اس قاتل کے قاتل حدود کو تکتے ہوئے نمناک لہجے میں بولا تو انابیہ نے آگے بڑھ کر اس کا مضبوط ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ نہیں تیمور، اب یہ خواب نہیں ہے۔ برستی آنکھوں کے ساتھ انابیہ کے لب دھیرے سے مسکرائے تو تیمور نے بھی نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ اٹھا کر اپنے لبوں سے لگا لیے۔ اب چلیں نیچے، سب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اپنے ہاتھوں میں دیے اس کے ہاتھ کو انابیہ نے دھیرے سے کھینچا تو تیمور کے پورے وجود میں ایک تناؤ سا آ گیا، جسے محسوس کرتے ہوئے انابیہ نرمی سے بولی، کس نے کہا تھا اور کیا نہیں؟ ہمیں کچھ نہیں سننا، ہمیں ہر بات بھلا کر نئے سرے سے بس ٹوٹا تعلق جوڑنا ہے۔ اور تیمور انابیہ کے منہ سے اپنا جملہ سن کے بے اختیار مسکرا دیا، جس نے میں کی جگہ ہم کا لفظ استعمال کر کے اس کی 4 سالہ ہر اذیت مٹا دی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ انابیہ کا ہاتھ تھامے آگے بڑھا، جہاں ان کے سارے اپنے ان کے منتظر تھے۔ جی تو آپ کو کیسا لگا یہ ناول، جس کا یہ لاسٹ پارٹ تھا آج؟ مجھے تو بہت اچھا لگا۔ آپ لوگ بھی اپنا فیڈ بیک کمنٹ باکس میں لازمی دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔